अस्सलाम वालेकुम। STA 301 स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी का लेक्चर नंबर 19 पढ़ेंगे। यहाँ जो हमारा पहला टॉपिक है वो है रिलेटिव फ्रीक्वेंसी डेफिनेशन ऑफ प्रोबेबिलिटी। प्रीवियस लेक्चर में आपको याद होगा हमने लास्ट में पढ़ा था प्रोबेबिलिटी की क्लासिक डेफिनेशन, और उस क्लासिक डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हमने पढ़ा था अगर हमारे पास एक इवेंट ए है तो उसकी प्रोबेबिलिटी हम किस तरह निकालेंगे। अगर हम m को डिवाइड करेंगे n से, और m हमारी कौन सी वैल्यू आएगी जो हमारे टोटल फेवरेबल आउटकम्स होंगे, यानी कि टोटल नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स की वैल्यू यहाँ आएगी और n की वैल्यू आएगी टोटल नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स। यहाँ पे सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रोबेबिलिटी की रिलेटिव फ्रीक्वेंसी डेफिनेशन। इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इफ अ रैंडम एक्सपेरिमेंट इज रिपीटेड अ लार्ज नंबर ऑफ टाइम्स, अगर एक रैंडम एक्सपेरिमेंट को रिपीटेडली किया जा रहा है, यानी कि n टाइम्स एक एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है, तो जो इवेंट ए होगा वो अकर होगा m टाइम्स अकर होगा। तो मतलब कि प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए इक्वल टू लिमिट n गोज टू इनफाइनाइट वेयर m डिवाइडेड बाय n। m हमारे पास क्या है, टोटल नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स की वैल्यू, और ये टोटल पॉसिबल आउटकम्स की वैल्यू आएगी। लेकिन डिफरेंस क्या है कि यहाँ पे हमारी लिमिट आ चुकी है, और जो क्लासिक डेफिनेशन में हमने फॉर्मूला पढ़ा वहाँ हमारी लिमिट नहीं थी। यहाँ लिमिट किस चीज़ का है कि n की वैल्यू जो है वो इनफाइनाइट तक जा सकती है, कि हम जिस रैंडम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वो रिपीट हो सकता है, वो इनफाइनाइट तक भी रिपीट हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे मतलब ये है कि जो आपके टोटल नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स हैं वो इनफाइनाइट भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं। ठीक है, तो इसको अब हम यूज़ करेंगे एग्जाम्पल में, फिर आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। एग्जाम्पल है हमारे यहाँ पे, कैरिश परफॉर्म्ड एन एक्सपेरिमेंट इन डेनमार्क इन 1946। कैरिश एक मैथमेटिशियन था, उसने 1946 में डेनमार्क में एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। ही टॉस्ड अ कॉइन 10,000 टाइम्स, उसने 10,000 दफ़ा एक कॉइन का टॉस किया, एंड ऑब्टेन्ड अल टुगेदर 5,067 हेड्स एंड 4,933 टेल्स, और उनमें से 5,067 टाइम्स हेड अकर हुआ और 4,933 टाइम्स टेल अकर हुआ। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि हम रिपीटेडली एक्सपेरिमेंट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखें ना, अगर हमारे पास दो इवेंट है, इवेंट ए और इवेंट बी, और अगर हमने देखना है कि उन दोनों इवेंट में से किसकी प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा अकर होगी, यानी कि किसकी प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी, तो इसको फिर फाइंड करने के लिए हम अपना जो एक्सपेरिमेंट है उसको हम रिपीटेडली करते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास एक कॉइन है, उसको जब हम टॉस करेंगे तो हमारे पास सिर्फ दो पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं, या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा। ठीक है, और जब हम फर्स्ट टाइम उसका एक्सपेरिमेंट करेंगे तो हेड की भी और टेल की भी दोनों की प्रोबेबिलिटी सेम होगी, क्योंकि हमें नहीं पता कि हेड आएगा या टेल आएगा। इसका मतलब कि 0.5 हेड की प्रोबेबिलिटी होगी और 0.5 टेल की प्रोबेबिलिटी आएगी, यानी कि 50-50% दोनों के चांस होंगे, क्योंकि टोटल प्रोबेबिलिटी 1 होती है, इसलिए दोनों की हाफ हाफ होगी। लेकिन अगर हम ये देखना चाहते हैं कि हेड की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी या टेल की होगी, वो हमें तब पता चलेगा जब हम उस एक्सपेरिमेंट को रिपीटेडली करेंगे, क्योंकि जब हम रिपीटेडली एक्सपेरिमेंट करते हैं ना, तो फिर हमारे पास जो रिजल्ट्स आते हैं उन रिजल्ट्स की बेस पे हमें पता चलता है कि कौन सा इवेंट जो है वो ज़्यादा टाइम अकर हुआ है। तो इसी तरह कैरिश ने जो एक्सपेरिमेंट किया था, उसने एक कॉइन को 10,000 दफ़ा टॉस किया था, और उसने उसको क्यों टॉस किया था, वो ये देखना चाहता था कि हेड की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है या टेल की ज़्यादा है, क्योंकि फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में तो दोनों की सेम प्रोबेबिलिटी होगी। आप पहले 10 दफ़ा एक्सपेरिमेंट कर लो, फिर भी उनकी सेम ही प्रोबेबिलिटी तकरीबन होगी। जितनी आप n को इनफाइनाइट तक लेके जाओगे उतने ही आपके पास रिजल्ट्स आएंगे, फिर उन रिजल्ट से आपको पता चलेगा कि किसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो इसलिए यहाँ पे जब 10,000 दफ़ा कॉइन को टॉस किया गया और फिर उसके पास जो रिजल्ट्स आए थे, हेड जो है उसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है टेल की प्रोबेबिलिटी से। ठीक है ना, उसी कॉइन का जब हमने रिपीटेडली एक्सपेरिमेंट किया, फिर हमें पता चला कि हेड की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है या टेल की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। ठीक है, तो इस तरह हम जो है वो फाइंड करते हैं प्रोबेबिलिटी किसकी ज़्यादा है। तो अगर हम यहाँ पे कर्व देखें, तो इस एग्जाम्पल की हमें यहाँ पे कर्व से रिजल्ट शो हो रहा है। यहाँ पे एक्स एक्सिस पे हमारा जो वैल्यूज़ हैं ये हैं नंबर ऑफ टॉसेस की वैल्यूज़ हैं, जो कि 0 से ऑनवर्ड 10,000 तक है, क्योंकि 10,000 तक एक्सपेरिमेंट किया गया है, हमने टॉस किया है 10,000 तक। ये जो फ्रीक्वेंसी है ना, ये नंबर ऑफ हेड्स की फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, नंबर ऑफ हेड्स के अकर होने की फ्रीक्वेंसी है, यानी कि यहाँ से हमें पता चलेगा कि कितने टाइम्स हमने टॉस किया है, उसके अकॉर्डिंग कितने % हेड आया है। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए, जब हमने स्टार्टिंग में 3 दफ़ा टॉस किया तो उनमें से 9% हेड अकर हुआ है। फिर हमने 10 टाइम्स यानी कि 10 दफ़ा हमने टॉस किया, फिर 9% हेड अकर हुआ है। तो इसी तरह फिर हमने जब 30 दफ़ा हमने टॉस किया तो हमारे पास यहाँ पे 12% हेड अकर हुआ, यानी कि अब हेड की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो चुकी है थोड़ी सी। तो इसी तरह जब हमने 10,000 दफ़ा एक्सपेरिमेंट किया तो ज़्यादा जो फ्रीक्वेंसी आ रही थी वो हेड के अकर होने की फ्रीक्वेंसी आ रही थी। ठीक है, ओके। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है द एक्सियोमेटिक डेफिनेशन ऑफ प्रोबेबिलिटी। अभी तक हमने क्लासिक डेफिनेशन भी पढ़ चुके हैं और रिलेटिव फ्रीक्वेंसी डेफिनेशन अभी हमने देखी है। अब हम देखने लगे हैं एक्सियोमेटिक डेफिनेशन प्रोबेबिलिटी की। तो इसमें 3 एक्सियम्स हम फॉलो करते हैं।
سب سے پہلا یہاں پہ ایگزام ہے کہ کوئی بھی آپ کا اگر ایونٹ ای ہے اس کی ہمیشہ ویلیو 0 اور 1 کے بٹوین ہوتی ہے. جیسے میں نے آپ کو پریویس لیکچر میں بتایا تھا کہ جب بھی آپ نے پروبیبلٹی فائنڈ کرنی ہوتی ہے کسی بھی ایونٹ کی اس کی ہمیشہ ویلیو 0 اور 1 کے بٹوین آئے گی. ٹھیک ہے. ایگزام 2 میں بتایا گیا ہے کہ اگر تو اس ایونٹ کی پروبیبلٹی 1 کے ایکول ہے تو مطلب کہ وہ آپ کا ایک شور ایونٹ ہے, یعنی کہ پھر اس ایونٹ کے اکر ہونے کے 100% چانسز ہوں گے. اور ایگزام 3 میں بتایا کہ اگر ہمارے پاس 2 ایونٹس ہیں اے اور بی اور دونوں جو ہے یہ میوچولی ایکسکلوسیو ایونٹ ہے. پیچھے ہم نے ایونٹس کی 3 ٹائپس پڑھی تھی, میوچولی ایکسکلوسیو ایونٹ, ایکولی لائکلی ایونٹ اور ایگزاسٹیو ایونٹ ہم پڑھا تھا. تینوں امپورٹنٹ ڈیفینیشن تھی جو میں نے آپ کو بتائی تھی. تو اگر یہاں پہ بتایا گیا کہ اگر اے اور بی دونوں ایونٹس جو ہیں یہ میوچولی ایکسکلوسیو ہیں, یعنی کہ ایسے ایونٹ جو ایک دوسرے کے بعد اکر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ جو ایک ہی ٹائم پہ سیم ٹائم پہ اکر نہیں ہوتے, تو ان کا جب ہم یونین لیں گے تو ہم کس طرح لیں گے, اگر ہم ایونٹ اے کی پروبیبلٹی میں ایونٹ بی کی پروبیبلٹی کو ایڈ کریں گے اس طرح ہمارے پاس ایونٹ اے اور بی کے یونین کی پروبیبلٹی آ جائے گی. ٹھیک ہے. تو یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جب بھی ہم نے کسی بھی 2 ایونٹس کا جب ہم یونین لے رہے ہوتے ہیں نا تو مطلب کہ ہم ان دونوں ایونٹس کی پروبیبلٹی کو ہم ایڈ کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم ان کا انٹرسیکشن لے رہے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب کہ ہم ان دونوں ایونٹس کی پروبیبلٹی کو ہم ملٹیپلائی کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ پوائنٹ آپ نے یاد رکھنا ہے. تو پروبیبلٹی کے ایکزیومیٹک ڈیفینیشن میں آپ نے یہ تینوں ایگزامس یاد رکھنے ہیں. اب جو اگلا ٹاپک ہے ہمارا وہ ہے یہاں پہ لاز آف پروبیبلٹی. یہاں پہ ہم 2 لاز دیکھ لیں گے ہیں پروبیبلٹی کے. تو فرسٹ لا ہے یہاں ہمارے پاس لا آف کمپلیمنٹیشن. اگر ہمارے پاس ایک ایونٹ اے ہے تو ہم نے اس کا کمپلیمنٹ لینا ہے تو ہم اس کے اوپر بار لگائیں گے. ٹھیک ہے. یعنی کہ یہ ایونٹ اے کا ہم کمپلیمنٹ لے رہے ہیں. تو کمپلیمنٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک ایونٹ کا اگر کمپلیمنٹ لے رہے ہیں تو مطلب کہ ہم اس کے اپوزٹ ایونٹ کی پروبیبلٹی کو فائنڈ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ یہاں پہ دیکھیں اگر ایونٹ اے ہے اس کا ہم کمپلیمنٹ لے رہے ہیں تو اس کی پروبیبلٹی ہم کس طرح فائنڈ کریں گے. اگر ہمارے پاس ایک ایونٹ کی پروبیبلٹی ہے تو اس ایونٹ کی پروبیبلٹی کو ہم نے 1 میں سے نکال دینا ہے. 1 جو ہے یہ ہماری ٹوٹل پروبیبلٹی ہے. تو جب ہم اپنی پروبیبلٹی کو اپنی ایونٹ کی پروبیبلٹی کو ٹوٹل پروبیبلٹی سے نکال دیتے ہیں تو مطلب کہ باقی جو ریمیننگ پروبیبلٹی آتی ہے نا تو وہ اس کے کمپلیمنٹ کی پروبیبلٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ اس طرح ہم پھر اس ایونٹ کی کمپلیمنٹ کو فائنڈ کرتے ہیں. تو فار ایگزامپل اگر میرے پاس ایک ایونٹ اے ہے کہ آج بارش ہوگی اور اس کی پروبیبلٹی میں نے یہاں پہ لکھی ہوئی ہے, تو میں نے اگر اس کا کمپلیمنٹ فائنڈ کرنا ہے تو کس طرح فائنڈ کروں گی, اس ایونٹ اے کے بالکل اپوزٹ ایونٹ کی میں اس کی پروبیبلٹی فائنڈ کروں گی. یعنی کہ اگر پروبیبلٹی ہے کہ آج بارش ہوگی تو اس کا اپوزٹ کیا ہوگا, آج بارش نہیں ہوگی. کس طرح فائنڈ کروں گی, جو میری پروبیبلٹی ہے اس کو میں ٹوٹل پروبیبلٹی سے نکال دوں گی تو باقی جو ریمیننگ ہوگی وہ اس کے اپوزٹ کی آ جائے گی. تو اس طرح ہم ایک ایونٹ کی کمپلیمنٹیشن کو فائنڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سیکنڈ جو لا ہے وہ ہے ایڈیشن لا. ایڈیشن لا اگر میرے پاس 2 ایونٹ ہیں, ایونٹ اے اور ایونٹ بی, دونوں ایونٹس ہیں, اس کا ہم ایڈیشن لا کس طرح لیں گے, پروبیبلٹی آف اے یونین بی اکول ٹو پروبیبلٹی آف ایونٹ اے پلس پروبیبلٹی آف ایونٹ بی مائنس پروبیبلٹی آف اے انٹرسیکشن بی. یہاں پہ آپ نے اے ایونٹ کی پروبیبلٹی میں بی ایونٹ کی پروبیبلٹی کو ایڈ کرنا ہے اور ایڈ کرنے کے بعد اس میں سے آپ نے ان دونوں کے انٹرسیکشن کو نکال دینا ہے. انٹرسیکشن کا مطلب ہے کہ ان دونوں میں جو کامن پروبیبلٹی ہے نا اس کو ہم نے نکال دینا ہے. تو یہیں تک تھا آج کا ہمارا لیکچر. فار مور ویڈیوز سبسکرائب ٹو مائی چینل. تھینک یو. اللہ حافظ.